अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप सभी दोस्तों के ताउन का बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब किया करें, साथ में जो बेल के आइकन पर क्लिक किया करें। आज भी हमने दो डेवलपमेंट डिस्कस करनी है। पहली डेवलपमेंट की तरफ चलता हूँ। दोस्तों ग्वादर यूनिवर्सिटी के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये भी बनने जा रही है। तो इसकी जो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी है कल 1 मार्च थी गालबन, हाँ तो 1 मार्च थी कल। तो कल इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी वैसे हो चुकी है। इसकी बिल्डिंग की बुनियादी तौर पर ग्वादर यूनिवर्सिटी पहले एग्जिस्ट करती है, आगे चलकर बताता हूँ कैसे करती है। लेकिन इसकी जो बिल्डिंग है अब इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हो गई है। लेकिन यहाँ वज़ीर आज़म एक बार फिर जब जाएंगे तो वो अपनी तरफ से भी एक ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी कर देंगे, एक ऑफिशियली, क्योंकि वज़ीर आज़म है ना। अब ग्वादर उन्होंने जाना है, जो खबर आई थी इस हफ्ते, तो उसमें ज़ाहिर सी बात है 4-5 काम तो होने चाहिए। मैंने पहले भी आपको बताया था। तो जो ड्रैगिंग का प्रोसेस है, ड्रैजिंग का, ग्वादर पोर्ट की सिल्ट हटाने का, तो उसमें उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी कर देंगे, ग्वादर यूनिवर्सिटी की कर देंगे। जो ट्रांसमिशन लाइन है क्योंकि 100 मेगावाट ईरान से हमने इलेक्ट्रिसिटी लेनी है, उसका इफ्तिताह कर देंगे। जो बोट इंजन के चेक हैं वो दे देंगे। तो इस तरह काफ़ी काम इकट्ठे करके वज़ीर आज़म वहाँ तशरीफ़ लेकर जाएंगे। अब यहाँ दोस्तों ग्वादर यूनिवर्सिटी असल में एग्जिस्ट पहले से इस तरह करती थी कि कुछ दो कोई इंस्टीट्यूशन थे, वहाँ इन्होंने अरेंजमेंट की हुई थी, इनकी कोई अलग से बिल्डिंग नहीं थी। तो इसलिए अब इसकी बिल्डिंग की बुनियाद रखी गई है। 500 एकड़ ज़मीन दी गई है। कुछ ही किलोमीटर जो मेन सिटी है उससे ये दूर है, क्योंकि ग्वादर ने फैल जाना है कुछ ही सालों में, तो ये वैसे ही सिटी के अंदर आ जाएगी यूनिवर्सिटी। तो ये है कि अब इनकी अपनी बिल्डिंग होगी जिसे प्रॉपर यूनिवर्सिटी कहा जा सकता है। तो अब ये वाला काम होने जा रहा है। तो पहले तो एक अरेंजमेंट किया गया था बस छोटा सा, तो एक नाम की यूनिवर्सिटी थी। अब प्रॉपर बिल्डिंग बड़ी सी नज़र आएगी ग्वादर के अंदर। जहाँ तक दोस्तों इस प्रोजेक्ट की कास्ट की बात है, तो स्टार्टिंग के अंदर तो 2.5 अरब रुपया इसके ऊपर लागत आएगी। बाद में ज़ाहिर सी बात है इसे बड़ा भी किया जाता रहेगा, बिल्डिंग्स ऐड होती रहेंगी, और 3 सालों में पता ये चला है कि ये प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो अभी 2023 है, 24, 25, 26, 2026 तक जब ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो रहा होगा तो ग्वादर काफ़ी चेंज हो चुका होगा, काफ़ी बड़ा कुछ वहाँ आ चुका होगा। एयरपोर्ट हमें पता है बन रहा है, वो इसी साल मुकम्मल होने जा रहा है। तो काफ़ी ग्वादर 2-3 सालों में हमें पता है कि चेंजिंग उसमें आएगी। अब ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ ग्वादर है, ये पहले यूनिवर्सिटी ऑफ ग्वादर नहीं होती थी, पहले ये सब कैंपस होता था यूनिवर्सिटी के, जो यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत है उसका। 25 अक्टूबर 2021 में इसे एक यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया। इससे पहले सितंबर 2016 से लेकर कोई 25 अक्टूबर 2021 तक ये एक सब कैंपस के तौर पर काम करता था। तो ये एक और अच्छी डेवलपमेंट ग्वादर से रिलेटेड मैंने आपसे शेयर की है। अब खैर दूसरी डेवलपमेंट की तरफ चलता हूँ। दोस्तों ईरान पाकिस्तान की बात हो रही थी, काफ़ी मालूमात मैंने आपसे इस मतलब शेयर की। तो नई इन्फॉर्मेशन के मुताबिक पहले 10 माह के दौरान जो पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ट्रेड है ये 2 अरब डॉलर क्रॉस कर चुकी है। जो टारगेट है वो कुछ ही सालों में हमने इसे 5 अरब डॉलर के ऊपर लेकर जाना है। तो ये भी अच्छी डेवलपमेंट है कि 2 अरब डॉलर तो क्रॉस हुई है। अभी जो मेन प्रॉब्लम है ना एक्सपोर्ट के अंदर, इंपोर्ट के अंदर, वो ये है कि बैंकिंग चैनल मौजूद नहीं है पाकिस्तान और ईरान के दरमियान। अगर बैंकिंग चैनल मौजूद होते तो यही एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती। अब इसके अलावा और भी बहुत कुछ किया गया है, जैसा कि वीज़ा पॉलिसी के बारे में बताया जा रहा है कि कुछ ईजी की गई है पाकिस्तान और ईरान के दरमियान। इसी तरह कोई 6 नए बॉर्डर मार्केट्स ओपन की गई हैं ईरान की तरफ से भी, और पाकिस्तान भी अपनी तरफ से कर रहा है। इसी तरह जो बॉर्डर ट्रेड है ना, बार्टर ट्रेड मतलब कुछ लोग कुछ दो की बुनियाद के ऊपर, जिसमें पैसे का अमल दखल कम हो और कोई चीज़ पाकिस्तान ले ले और कुछ उसकी बुनियाद के ऊपर कुछ दे दे। तो इस मुतल्लक ईरान कहता है कि ईरानी साइड की तरफ हमने काम मुकम्मल कर लिया है। अब पाकिस्तान का जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है वो एक सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहा है, और उस सॉफ्टवेयर के बाद ही जो बार्टर ट्रेड है वो पॉसिबल हो जाएगी पाकिस्तान और ईरान के दरमियान, जिससे यकीनन जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है वो बहुत बढ़ जाएगी। और वैसे भी पाकिस्तान बड़ी चीज़ें ईरान से इंपोर्ट होकर आ तो जाती हैं पाकिस्तान में, लेकिन वो कहीं डेटे में शो नहीं होती, यानी स्मगलिंग हो जाती है उन चीज़ों की। तो अगर उन स्मगलिंग को भी बाकायदा एक थोड़ा सा टैक्स चार्ज करके बाकायदा आने दिया जाए तो ये होगा कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट वैसे ही पाकिस्तान की और ईरान की काफ़ी बढ़ जाएगी। यहाँ ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसके दरमियान ईरान की जानिब से दावा किया गया है कि सारी जो रुकावटें हैं वो हल कर ली गई हैं।
جس کے بعد اب یہ ہوگا کہ 600 کوئی پروڈکٹ ہوں گی جو کہ پاکستان اور ایران آپس میں ٹریڈ کر پائیں گے اس فری ٹریڈ ایگریمنٹ کے بعد۔ اب پتہ نہیں یہ کب ہوتا ہے، اس کی کوئی ڈیٹ نہیں سامنے آئی کہ پاکستان ایران کے درمیان جو فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہے وہ ہونے جا رہا ہے، لیکن ایران کہتا ہے کہ جو مسئلے مسائل تھے وہ حل کر لیے گئے ہیں فری ٹریڈ ایگریمنٹ کے درمیان۔ اسی طرح جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ڈیلیگیشن بھی ایران کا آیا تھا ماضی میں، تو وہ بڑا سکسیسفل دورہ رہا تھا۔ اب کی جو معلومات سامنے آئی ہے اس میں MOU بھی سائن کیے گئے ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کے ساتھ۔ اس کے علاوہ اس ایگریمنٹ کے تحت جب وہ ایرانی ڈیلیگیشن پاکستان آیا تھا تو نیشنل لاجسٹک سیل پاکستان کا جو NLC ہے اسے ایکسیس دی گئی تھی یورپین مارکیٹ تک وایا ایران۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیچھے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وایا روڈ پاکستان ایران کے ذریعے آگے ترکی تک جا رہا ہے، تو ابھی بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو NLC ہے وہ سامان لے کر ترکی میں جو زلزلہ آیا ہے وہ وایا روڈ ایران کے تھرو جا رہی ہے۔ تو یہ اسی ایگریمنٹ کا نتیجہ ہے جس کے ذریعے اب پاکستان وایا روڈ رستہ استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے ادارے جو ایکسپورٹ اور امپورٹ ہے وہ وایا ترکی کر رہی ہیں، وایا ایران ترکی کے ذریعے کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بڑی ڈیولپمنٹ تھی، اس سے بڑا امپیکٹ پڑے گا کیونکہ جو چیزیں ایک پہلے پورٹ کے طرف جاتی تھی وہاں سے کافی ٹائم لگ جاتا تھا کیونکہ وہ سلو آپ کو پتہ موو ہوتی تھی چیزیں، تو یہ وایا روڈ کافی تیزی آ گئی ہے ایکسپورٹ اور امپورٹ کے اندر۔ اس کے علاوہ دوستو ایران ابھی بھی یہ کہتا ہے کہ پاکستان میں مسائل ہیں پیٹرولیم پروڈکٹس کو لے کر، تو وہ پاکستان کو ایران سے لینے چاہیے۔ اب میں اس لیے یہ سمجھتا ہوں لینے چاہیے کہ ایک تو دیکھیں اگر پاکستان اپنی جو گیس ہے وہ ابھی تک نہیں نکال پایا تو کب تک نکال پائے گا؟ اتنا لمبا ٹائم ہو گیا، کوئی بڑی بڑی ڈسکوریز نہیں ہوئی، اور یہ پورا پروسیس ہوتا ہے، جب ایک بڑی ڈسکوری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد بھی نکلنے میں ٹائم لگتا ہے۔ تو پاکستان میں ویسے ہی کچھ سالوں میں گیس کی اور شارٹیج ہو جائے گی، تو ابھی بھی شارٹیج موجود ہے پاکستان کی، ٹھیک ہے، اور اس سال تو ہم نے دیکھا ہے کہ لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے اچھی خاصی گیس کی۔ تو یہی ہے کہ پاکستان اگر تو عالمی پابندیوں کو خاطر میں نہ لائے اور اپنا فائدہ سوچے تو ایران سے کم از کم امپورٹ کے معاملے میں سستی گیس ہمیں اور شاید کہیں سے نہ ملے، ٹھیک ہے نا۔ میں امپورٹ کی بات کر رہا ہوں، اپنی تو پروڈکشن ہمیشہ سستی ہوتی ہے، اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں، لیکن اپنی پروڈکشن ہو تو پھر نہ۔ ابھی تو مسئلے مسائل ہیں کہ اپنی پروڈکشن نہیں ہے، نئی ڈسکوریز بڑی بڑی نہیں ہو پا رہی، تو اس کا حل یہی ہے کہ عوام کو بحران سے بچانا ہے، انڈسٹری کو بحران سے بچانا ہے، تو گیس کو لیا جائے اور لینے کے لیے سب سے سستا ذریعہ استعمال کیا جائے، اور وہ غالباً ایران ہی ہے جس کے ذریعے پائپ لائن بچھا دی جائے تو وہاں سے گیس ایزیلی پاکستان تک موو ہو سکتی ہے۔ خیر یہ تو عالمی پابندیاں ہیں، اس میں مسئلے مسائل بھی بہت ساری ہوتی ہیں، تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہے جتنا میری باتیں مطلب میں کہہ دیتا ہوں، یہ اتنا آسان ہوتا نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ ہے کہ فائدہ پاکستان کا اسی میں ہے کہ پاکستان صرف اپنے مفادات کو سوچے، کیونکہ باقی ممالک سے بھی ہم گیس لیں گے تو وہ مہنگی پڑے گی کیونکہ ٹرانسپورٹیشن کے جو چارجز ہیں وہ ایران کے علاوہ باقی سب ممالک کے زیادہ ہوں گے، ایران کے سب سے کم ہوں گے کیونکہ بالکل ہمارے ساتھ ہے۔ تو خیر یہ ایران سے متعلق ڈیولپمنٹ تھی، اور پاکستان کو چاہیے کہ اپنے جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ بہترین تعلقات بنائے، ٹریڈ کرے، ان سے چیزیں لے، ان کو چیزیں دے، تاکہ جو مضبوطی ہے ریلیشن کی وہ بہترین طریقے کے ساتھ سامنے آئے۔ خیر یہ ساری معلومات میں نے آپ سے شیئر کی، آپ لازمی چینل کو سبسکرائب کیا کریں، ساتھ میں جو بیل کے آئیکن پر کلک کیا کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اللہ حافظ۔